बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नोमान खान और आप देख रहे हैं पाक अफेयर्स। नाज़रीन इकराम, उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि आप जहां पर भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। चीन के वजीर खारजा पाकिस्तान पहुंचे, बिलावल के साथ फॉरेन ऑफिस में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। सदर शी का दबंग पैगाम बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस में सुना दिया। पाकिस्तान और इंटरनेशनल मीडिया के सामने ये पैगाम पढ़कर सुनाया और इन सब के अंदर इंतहाई अहम चीज ये है कि वो पैगाम पाकिस्तान की मौजूदा पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स के लिए है, यानी हमारी सियासी क़यादत के लिए, जो इस वक्त मुल्क में एक तमाशा लगा हुआ है। और इस तमाशे ने न सिर्फ पाकिस्तान को बल्कि पूरी दुनिया को, जो हमारे फ्रेंड्स कंट्री हैं, जो हमारे दोस्त ममालिक हैं, उनको भी परेशान किए रखा है। क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त माली बदहाली का शिकार है और इन सब के अंदर जितने भी हमारे दोस्त ममालिक हैं, हमारी नज़र उनकी तरफ है। तो उनकी जानिब से आज चीन ने भी एक अहम और ज़रूरी पैगाम पाकिस्तान के पॉलिटिकल स्टेक होल्डर को वाज़े तौर पर दिया गया है, जो इसके साथ खास तौर पर जो पाकिस्तान में माली हालात को लेकर, और दूसरी तरफ जो इस वक्त पाकिस्तान में सियासी क़यादत जो हैं, इनकी अना की वजह से मुल्क इमरजेंसी और मार्शल लॉ के दर पे खड़ा है। तो इसके खतरात भी मंडरा रहे हैं, लेकिन हम आपके सामने रखेंगे प्रेस कॉन्फ्रेंस में चीनी वजीर खारजा ने पाकिस्तान को क्या पैगाम दिया, पाकिस्तान की सियासी क़यादत को क्या पैगाम मिला, ये सब चीजें आपके सामने हम रखेंगे। लेकिन उससे कबल कुछ अहम खबरें जो हैं, जो पाकिस्तान की सियासत में इस वक्त बहुत ज्यादा बामे उरूज पर हैं। यानी आज जैसे तसव्वुर कीजिए कि इमरान खान की रैली, इस रैली का मकसद क्या है, इस हवाले से कुछ लेटेस्ट अपडेट्स हम आपके सामने रखेंगे। फिर इसके साथ साथ जो पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट में कौन लोग घुसकर अंदर आए हैं, एक अहम सियासी रहनुमा ने बड़ा ही एक नामुनासिब भी आप कह सकते हैं, लेकिन आग से खेलने वाला बयान दिया है और उनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, और उनका बाकायदा तौर पर यह कहना है कि पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट में कुछ ऐसे लोग घुस आए बैठे हैं जिनसे हमारी बात नहीं बनती। वो लोग कौन है, ये आपके सामने रखेंगे। आगाज करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज रैली का एहतमाम किया। उनकी जो ये रैली है, इसका मकसद जो बुनियादी तौर पर है वो चीफ जस्टिस के साथ इजहारी यकजहती करना। चीफ जस्टिस के साथ इजहारी यकजहती करने के लिए आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो एहतजाज रिकॉर्ड करवा रही हैं, या पूरे पाकिस्तान में ये तारीखी एक रिकॉर्ड होगा। आइन की बालादस्ती और अदलिया से इजहारी यकजहती के लिए मुल्क की तारीख की सबसे बड़ी सियासी मुहिम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आइन की बालादस्ती और अदलिया से इजहारी यकजहती के हवाले से मुनफरिद तरीन मुहिम चलाने वाली पहली जुमात बन गई है। यानी ये मुनफरिद किस तरीके से, मैं आपको बताता हूं। मुनफरिद इसलिए है क्योंकि हर यूनियन कौंसिल में जितने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या जो लोग ये समझते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान में आइन को वायलेट किया जा रहा है, अदलिया के हुक्म के तामील नहीं की जा रही, जो लोग ये समझते हैं वो आज बाहर निकलेंगे और बाहर अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कुछ लिस्ट जारी की है, कुछ प्लेसेस मुख्तस किए हैं, और सिर्फ 2 रैलियां होंगी, जिनमें एक लाहौर में होगा और एक पेशावर में परवेज खटक की क़यादत में होगा। मुल्क भर में 4000 से जायद मकामात पर अवामी इज्तिमात के बाद इसका इनेकाद की तैयारियां हतमी मराहिल में है, बल्कि शुरू हो चुकी है। अब तो जो रैलियां भी है और ख़ास तौर पर ये एहतजाज जो है 5:30 से 6:30 तक इसका टाइम था। मुल्क की तारीख में पहली मरतबा कोई सियासी जुमात बैक वक्त 4000 मकामात पर अवाम को जमा करेगी। 4000 प्लेसेस हैं, 4000 मकामात है, इन पर लोगों को जमा किया जाएगा और वो अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाएगी, जिनमें चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आइन की बालादस्ती और अदलिया से इजहारी यकजहती के हवाले से लाहौर में मरकजी रैली की क़यादत करेंगे। रावलपिंडी, इस्लामाबाद और पेशावर में भी बड़ी रैलियां मुनक्किद की जाएंगी। विलेज और यूनियन काउंसिल्स की सतह पर एक ही वक्त में इज्तिमात के इनेकाद के इंतजामात तहरीक इंसाफ की निचली सतह की तंजीमात ने किया है। मुल्क भर में अवाम चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कॉल पर शाम 5:30 से 6:30 के दरमियान निकलेंगे और मुअज़्ज़ज़ अदलिया को यकजहती का पैगाम देंगे। ये अपने नोयत का मुनफरिद एक मुहिम होगा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसे लॉन्च कर रही है, बल्कि कर चुकी हैं, और जिसका मकसद ही यही है कि अदलिया के साथ इजहारी यकजहती की जाए, जो इस वक्त मुल्क में एक कैफियत है, इस कैफियत से मुल्क को निकाला जाए। लेकिन क्या मौसर साबित होगा या नहीं होगा,
خیر اس پر بعد میں بات کریں گے کہ یہ کس طریقے سے مؤثر ثابت ہو سکتا ہے. دوسری بڑی اہم خبر جو ہے، اور وہ خبر چونکہ عمران خان کے خلاف گھیرا بھی تنگ کیا جا رہا ہے، اور جب گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے تو توشہ خانہ تو آپ کو معلوم ہی ہے یہی ایک واحد کیس ہے جس میں پاکستان تحریک انصاف کو گھیرنے کی بھرپور کوشش کی جا رہی ہے. ہائی کورٹ نے توشہ خانہ کیس میں عمران خان اور بشرا بی بی نیب میں طلبی نوٹس کو خلاف قانون قرار دے دیا. یعنی جو نوٹسز نیب نے بشرا بی بی اور عمران خان کو سرو کیے تھے، ان کو بھیجے گئے تھے، یہ ہائی کورٹ نے توشہ خانہ کیس میں عمران خان اور بشرا بی بی کی نیب میں طلبی کے یہ خلاف قانون قرار دے دیا لاہور ہائی کورٹ نے. ہائی کورٹ کی چیف جسٹس عامر فاروق اسلام آباد ہائی کورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ کی چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس بابر ستار نے توشہ خانہ نیب تحقیقات کیس میں طلبی پر عمران خان اور بشرا بی بی کے درخواستوں پر فیصلہ جاری کیا، اور عدالت نے نیب طلبی کے نوٹس کے خلاف دونوں درخواستوں کو نمٹاتے ہوئے طلبی کے نوٹس کو خلاف قانون قرار دے دیا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان اور بشرا بی بی کی درخواست ہدایت کے ساتھ نمٹاتے ہوئے کہا کہ نیب کی کال اپ نوٹس کا کوئی قانونی حیثیت نہیں. عدالت نے کہا کہ 17 فروری اور 16 مارچ کے نوٹسز قانون کے مطابق نہیں ہے. یہ کہنے کی ضرورت نہیں کہ قانون کے مطابق نیب فریش نوٹس جاری کرنے میں آزاد ہے. نیب پر قانون کے مطابق نئی نوٹس بھیجنے پر کوئی پابندی نہیں. واضح رہے کہ نیب نے توشہ خانہ کیس میں سابق وزیر اعظم عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کو نیب طلب کیا تھا، جس پر دونوں نے طلبی کے نوٹس اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کیا تھا. یہ نوٹس کے حوالے سے ایک خبر تھی. اور ایک جو اہم خبر تھی ان تمام چیزوں میں، وہ اسٹیبلشمنٹ میں کچھ لوگ گھس بیٹھ گئے ہیں جن سے ہماری نہیں بنتی. پرویز الہی نے یہ بیان دیا ہے. اچھا، اس بیان کا مقصد کیا ہے؟ اس مقصد کو سمجھنے سے قبل یہ پورا بیان ذرا آپ سنیے. موجودہ لڑائی اس صورت ختم ہو سکتی ہے اگر سپریم کورٹ کا صحیح قسم کا فیصلہ آ گیا. جنرل باجوہ اور عمران خان کسی طرح 10-15 منٹ آپس میں بیٹھ گئے تو سارے اختلافات دور ہو جائیں گے، یہ پرویز الہی نے کہا. اور پرویز الہی نے مزید کہا کہ سابق کہ اسٹیبلشمنٹ میں کچھ لوگ گھس آئے بیٹھے ہیں جن سے ہماری نہیں بن سکتی. پرویز الہی نے مزید کہا کہ ہمارا عزت احترام اصل اسٹیبلشمنٹ کے لیے ہے جو کہ ریڑھ کی ہڈی ہے، آج بھی ان کے ساتھ تعلق ہے اور ان کی عزت ہے، لیکن کچھ ایسے گھس بیٹھے آ گئے ہیں ہر جگہ پر، ان کے ساتھ ہماری نہیں بن سکتی، ان کے ساتھ ہماری ہم آہنگی ہی نہیں ہو سکتی. اس لیے کوشش ہے بےمانی، ہمیں افسوس بھی نہیں جو وہ کر رہے ہیں. پرویز الہی نے اپنے گھر پر اینٹی کرپشن چھاپے کے متعلق کہا کہ اس کارروائی کے پس پردہ بھی وہی لوگ جو عمران خان کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ ان کا نام نہیں لینا چاہتا، سب کو پتا ہے وہ کون ہے، وہ غیبی نہیں ہے، کوئی غیبی نہیں ہوتا. انہوں نے کہا کہ میں ان کے لیے ایک ہی دعا کروں گا کہ ان کے شر سے پاکستان کو محفوظ رکھے. یہ اصل دہشت گرد ہے. پرویز الہی کا یہ بیان کہ یہ جو اسٹیبلشمنٹ میں جو لوگ گھسائے بیٹھے، یہ اصل دہشت گرد تک قرار دے دیا. سابق وزیر اعلیٰ نے انکشاف کیا کہ ان پر تحریک انصاف میں شمولیت نہ کرنے کے لیے بھی دباؤ ڈالا گیا. انہوں نے کہا کہ یقین کریں مشرف صاحب کا دور بلکہ ضیاء کے دور میں بھی کسی نے اس طرح نہیں کیا جو انہوں نے نئی روایت ڈالی ہے. پرویز الہی نے اسٹیبلشمنٹ کی موجودہ ٹیم پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان بالکل بھی نہیں چاہتے کہ لڑائی ہو. جنرل باجوہ کے ساتھ عمران خان کی لڑائی تھی، وہ ہٹ گئے، نئے لوگ آ گئے. نئے لوگوں کو چاہیے تھا کہ جو ٹیم لے کر آئے ہیں کم از کم اس ٹیم کو ان کا بیڑا غرق ہی ہوگا، جس کا بھی ہوگا. جو اس ٹیم پر انحصار کریں گے ان کے خلاف بھی ہم عدالت میں گئے ہیں. پرویز الہی نے کہا کہ عمران خان کی لڑائی ایسے لوگوں کے ساتھ ہے جو ایک خاص ذہن رکھتے ہیں اور ان کی ایک خاص سوچ بن چکی ہیں. جب تک وہ اپنی سوچ نہیں بدلیں گے راستے اور زیادہ مشکل ہوں گے. موجودہ لڑائی اسی صورت ختم ہو سکتی ہے اگر سپریم کورٹ کا صحیح قسم کا فیصلہ آ گیا، اور اس کے لیے چیف جسٹس کوشش کر رہے ہیں. یعنی موجودہ جو فیصلہ ہے یہ یا موجودہ جو صورتحال ہے یہ اس وقت ہی تھم سکتی ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کوئی ایسا ڈیسیجن جاری کرے جس ڈیسیجن کے مطابق یہ تمام تر جو سیاسی حالات ہیں وہ ختم ہو سکتے ہیں. بہرحال یہ پرویز الہی کا جو سٹیٹمنٹ تھا وہ میں نے آپ کے سامنے رکھا. اب آتے ہیں چین کے وزیر خارجہ اور بلاول بھٹو کی پریس کانفرنس. وہ بڑی امپورٹنٹ تھی جو کہ شروع میں نے آپ کو بتائی. چینی وزیر خارجہ چنگ کانگ نے پاکستان کی مالی استحکام اور عالمی مالیاتی بحران میں حمایت کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ امید کرتے ہیں پاکستان میں سیاسی قوتیں مل کر بیٹھ کر درپیش چیلنجز پر قابو پانے کی کوشش کریں گے. تفصیلات کے مطابق پاکستانی دفتر خارجہ میں پاک چین وزرائے خارجہ کی مشترکہ نیوز پریس کانفرنس ہوئی. چینی وزیر خارجہ نے پریس کانفرنس سے خطاب میں کہا وزیر خارجہ بلاول بھٹو کو چین میں خوش آمدید کہیں گے. امید ہے وزیر خارجہ بلاول بھٹو جلد چین کا دورہ کریں گے.
हाँ, चीनी वजीर खारजा ने मजीद कहा कि दोनों मालिक सीपेक पर पेशरफ से मुतमईन है। पाकिस्तानी मसनूआत के लिए चीन की मार्केट दस्तियाब है। उन्होंने कहा कि चीन दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की खिदमात को कदर की निगाह से देखता है। पाकिस्तान में चीनी शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दाम से बिलावल ने आगाह किया, जबकि बिलावल ने पाकिस्तान में चीनी बाशिंदों पर हमले की तहकीकात से आगाह किया। चीनी वजीर खारजा का कहना था कि पाकिस्तान और चीन में बाहमी परवाजें नॉर्मल हो चुकी हैं। सूरत हाल कोरोना से पहले की पोजीशन पर आ चुकी हैं। चीन के वजीर खारजा ने बताया, हम पाकिस्तान की भरपूर हिमायत को सराहते, मामले के माबैन मसाइल को मुज़ाकरात से हल करने की हिमायत करते हैं। ये वो नुकता था जो कि आगाज़ में आपको बता रहा था कि उन्होंने कहा कि भाई एक ही वजह है कि मुज़ाकरात ही हों। जितने भी इस वक्त पाकिस्तान में मामला चल रहे हैं, सब मसाइल का हल जो है वो मुज़ाकरात ही हैं। उन्होंने कहा कि उम्मीद करते हैं पाकिस्तान में सियासी कुव्वतें मिलकर दरपेश चैलेंजेस पर काबू पाने की कोशिश करेंगे। मुज़ाकरात के हवाले से उनका कहना था कि वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ने तमाम मामलात पर बातचीत के आगाज़ पर इत्तेफाक किया। सीपेक साइंस, टेक्नोलॉजी, ज़राअत और दीगर शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक हुआ और पाकिस्तान की माली इस्तेहकाम और मालियाती बहरान में हिमायत का ऐलान किया। ये दोनों की अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और इसमें पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स के लिए यही पैगाम दिया गया कि पाकिस्तान में तमाम मामलात का जो हल है वो सिर्फ और सिर्फ मुज़ाकरात है। दीजिए नौमान खान को पाक अफेयर से इजाज़त। अल्लाह निगहबान।